अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर पाकिस्तान की शाहरग है। कश्मीर के बहादुर और गयूर अवाम हमारी पहचान है, हमारा मान है। कश्मीर में इस वक्त जो हालात जारी हैं, ये सब हुआ कैसे और क्यों हुआ, ये जानने के लिए हमारे साथ इस वक्त कश्मीर से ही ताल्लुक़ रखने वाले जर्नलिस्ट मौजूद हैं, ज़ीशान गर्दीवी साहब। इनसे जानते हैं कि ये सब क्या हुआ। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो आपने जो पूछा कि ये सब क्यों हुआ और कैसे हुआ, कि ये मामला कोई 1 या 2 दिन पुराना नहीं है, बल्कि आप पीछे चले जाएं तो 2023 का ये मामला है। 2023 में प्रोटेस्ट शुरू हुआ रावला कोर्ट से, और वो प्रोटेस्ट आहिस्ता आहिस्ता जो है वो मतलब आप आज़ाद कश्मीर के दीगर इजलास में पहुंचा। उसकी जो बड़ी वजह थी वो ये थी कि पहले जो प्रोटेस्ट स्टार्ट हुआ आटे में जो हुकूमत की जानब से सब्सिडी दी जा रही थी वो नहीं दी जा रही थी। इसके साथ साथ जो बिजली के बिल थे वो यानी कि 200 यूनिट तक जब आपके बिल जाते हैं तो वो डबल होके आना शुरू होंगे। इसके बाद जो आज़ाद कश्मीर के वासी थे उनकी जानब से जो है बाकायदा एक प्रोटेस्ट शुरू किया गया और कमेटियाँ तश्कील दी गई। पहले तो ये कमेटी जो है वो मकामी सतह पे तश्कील दी गई। उसके बाद लगभग जो है वो 200 मेंबरान के करीब है जो तमाम तर अजला थे आज़ाद कश्मीर के, उन अजला से जो है वो कुछ लोग मुंतखब किए गए और ओवरऑल जो है तमाम अजला में इस मामले को जो है वो लोगों को जो है वो ग्राउंड पे मोटिवेट करना शुरू किया इस मामले से। अब ये मामला जो है वो शुरू होता है 1 साल पीछे चले जाए तो एहतजाज बाकायदा सूरत में हमें नजर आता है। एहतजाज हुआ, फिर उसके बाद जो है वो हुकूमत की जानब से कुछ मुज़ाकरात हुए और मामला जो है वो सिलसिला ख़त्म हो गया और एक डेडलाइन दी गई कि क्योंकि पाकिस्तान में जो है वो अबूरी गवर्नमेंट की निज़ाम सेटअप था, तो कहा यह गया कि जैसे ही जो गवर्नमेंट है इलेक्शन होते हैं उसके बाद में मामला जो है वो फिर से देखे जाएंगे और जो इशूज़ हैं क्योंकि बिजली को लेके वफाक और AJK का जो है वो मामला जो है वो वफाक इसमें क्योंकि बिजली जो है वो वफाक की जानब से जो भी अगर जो इसमें आप कहें कि रिलीफ दिया जाना चाहिए था या दिया जाता है वो वफाक ही की जानब से दिया जाता है। अब ये मामला जो है वो शुरू हुआ तो हुआ कुछ ये कि जो बिरादम आज़ाद कश्मीर थे उनकी जानब से पहले भी हमें कुछ बयान देखने को मिले, कुछ इस तरह के बयान उनकी जानब से दिए गए कि आप लोग जो है वो मैं सोशल मीडिया में इस तरह की प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, आप निकल के आए मतलब मैं देख लूँगा। मतलब आप जब एक PM की हैसियत से आप इस तरह के बयान देंगे और लोगों को इश्तियाक दिलाएंगे तो यकीनन जो है वो हालात खराबी की जानब ही बढ़ेंगे। अब ये मामला कुछ इस तरह हुआ कि 11 मई को डेडलाइन थी और गवर्नमेंट जो थी उसने 1 दिन कबल जो है वो गिरफ्तारियाँ करना शुरू कर दी और दफा जो है वो 144 नाफज कर दी गया और ये कहा गया कि कोई बंदा ज़ीशान आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत है उसकी तरफ से इश्तिहार अंगेज़ी का ये कदम सामने आया। मैं ये कहना चाह रहा हूँ बेसिकली हुआ ये कि 11 मई चूँकि डेडलाइन थी लेकिन हुकूमत की जानब से जो है वो क्रैकडाउन जो शुरू किया गया वो 1 दिन कबल किया गया। अब जब क्रैकडाउन गवर्नमेंट की जानब से शुरू किया गया तो जो लोग थे जो इस मामले को लीड कर रहे थे जो कमेटी अहदेदार थे उनकी जानब से ये कहा गया कि लोग जो है वो निकल आए प्रोटेस्ट करें और आज ही से जो है वो मार्च का हम लोग ऐलान करते हैं और ये मार्च जो है वो पूरा अमन तरीके से करवा जाएगा, करना देगा और मतालबात की मंजूरी तक जो है ये सिलसिला जारी रहेगा। लेकिन आपने ये जो बात की ना, मैं वहीं पर आपसे ये सवाल पूछना चाहूँगी कि हमने भी जो जॉइंट एक्शन कमेटी है और उनके लोगों के विजुअल्स हमने भी देखे, बातें सुनी, बहुत सारी जगहों पे वो लोगों को पुरसकून रहने का भी कह रहे थे, तो फिर ये इश्तिहार कैसे जो है वो डेवलप हुआ? देखिए बिल्कुल जो लोग थे जो अहदेदारान थे जो आम कश्मीरी थे वो तो बिल्कुल मतलब पुरअमन एक मामला शुरू हुआ। पहले भी प्रोटेस्ट हुए 2023 में अगर हम चले जाते हैं प्रोटेस्ट हुए उस दौरान भी जब PM AJK उन्होंने विजिट किया पुंछ का रावला कोर्ट का और जो वहाँ की जो इंतजामिया की जानब से रात के वो कैंप उखाड़ेंगे, उसके बाद जो है वो आज़ाद कश्मीर में हालात हमें खराब होते दिखाई दिए। इस वक्त भी जो है मतलब मैं ये समझता हूँ जो हमने ऑब्जर्व किया कि PM AJK की नायली से ये सारा मामला हुआ, जो जिला इंतजामिया थी मकामी जो डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया थी उनकी नायली से ये सारा मामला हुआ। उसकी रीज़न ये है कि
لوگ پروٹیسٹ جب لوگوں نے کال دی عہدے داران میں لوگ نکلنا شروع ہوئے تو گورنمنٹ جو تھی جے کے کی جانب سے 144 جو ہے وہ لاگو کر دیا گیا اور جو لوگ تھے انہیں مطلب گرفتاریاں شروع ہو گئی جہاں سے یہ معاملہ سارا خراب. ٹھیک تو ابھی اس وقت کرنٹ سچویشن کیا ہے؟ حالات بہتری کی طرف؟ ابھی دیکھیں ابھی کیونکہ پی ایم جو شہباز شریف ہے ان کی جانب سے بھی اس معاملے کا نوٹس لیا گیا اور تقریباً جو گرانٹ تھی وہ بھی منظور کی گئی. اس کے بعد ہے جو وزیر اعظم آزاد کشمیر تھے ان کی جانب سے بھی پریس کانفرنس کی گئی اور کہا گیا کہ تمام مطالبات ہیں وہ جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے ان کے مانے جاتے ہیں اور باقاعدہ اس کا نوٹیفکیشن بھی جاری ہوگا. اس کے بعد جو ہے وہ جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی تھی ان کی جانب سے آج جو ہے وہ صبح دھرنا ختم کرنے کا اعلان کیا گیا ہے. آج جو ہے وہ چونکہ آزاد کشمیر کے دور میں کیا بنایا جا رہا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ 3 سے 4 ہمارے پاس بہت ہی افسوسناک واقعہ سامنے آیا. اچھا یہاں پہ ایک اور چیز میں ایڈ کرتا چاہوں کہ جب یہ معاملہ شروع ہوا پروٹیسٹ کا سلسلہ جب شروع ہوا تو جو کچھ لوگ تھے مطلب کچھ بڑے سینئر جرنلسٹ بھی تھے تجزیہ نگار بھی تھے میں یہاں پہ کسی کو کوٹ نہیں کرنا چاہوں گا لیکن بہرحال یہ ہے کہ ان کی جانب سے کچھ اس طرح کے تجزیے پیش کیے گئے جس سے حالات جو ہے وہ مزید خراب تاثر اس طرح سے یہ دیا گیا کہ اس میں جو ہے وہ اس تمام تر دھرنے کے پیچھے مطلب جو ہے وہ بیرونی کوئی جو قوتیں ہیں وہ ملوث ہیں یا اس مطلب جو دھرنا تھا اس کو جو ہے وہ ایک متنازع کے ذیشان آپ نے جہاں پہ کانسیکوینسز کا ذکر کیا کہ اس معاملے میں وہ بہت ساری تھیوریز ہمارے سامنے ہیں لیکن اگر ہم اس چیز کو ایک لمحے کے لیے نظر انداز کر کے دیکھیں انڈیا کا ہاتھ ہے یا نہیں ہے جو لوگوں کی اپنی محرومیاں ہیں اور ان کے جو جذبات ہیں وہ بھی ایگزسٹ کرتے ہیں ہم اس سے انکار نہیں کر سکتے اور اسی طرح سے جو انڈیا کے میڈیا نے پروپیگنڈا کیا اس کے اوپر بھی ذرا دیکھیں مطلب انڈیا کوئی بھی موقع جو ہے وہ ہاتھ سے جانے نہیں دیتا اور کشمیر تو ایک ایسا معاملہ ہے جو پاکستان کے درمیان جس میں جو ہے وہ گزشتہ 70-72 سالوں سے یہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے. انڈیا کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ آزاد کشمیر میں حالات خراب کیے لیکن انڈین میڈیا نے اس سارے معاملے کو لے کے جتنا بھی پروپیگنڈا کیا ریئلٹی جو ہے وہ گراؤنڈ میں بالکل مختلف ہے. جو کشمیری ہے وہ کسی صورت جو ہے وہ نہ تو پاکستان کے خلاف تھے اور نہ ہی ایسا سوچ سکتے ہیں بلکہ میں یوں کہوں گا کہ سید علی گیلانی کا جو نعرہ تھا کہ جو کشمیری ہے وہ سب سے بڑے پاکستانی ہیں یعنی پاکستانیوں سے بڑھ کے بھی پاکستانی ہیں. ہاں بالکل. تو یہ جو سلسلہ ہے یہ کسی صورت دنیا بھر میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس طرح کی موومنٹ چلتی ہیں وہ اپنے رائٹس کی موومنٹ دنیا بھر میں چلتی ہے اور کہیں بھی ایسا نہیں ہوتا کہ ان موومنٹس کو جو ہے وہ متنازع کیا جائے یا دشمن ظاہر سی بات ہے وہ جو کرے گا اس کو جیسے ہی موقع ملے گا جہاں موقع ملے گا وہ پار کرے گا. لیکن اس تمام تر جو معاملہ تھا جو اکا دکا جو ہے وہ افسوسناک واقعہ پیش آیا اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو جو انڈین میڈیا کی جانب سے جو پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا وہ ٹوٹلی پروپیگنڈا تھا. گراؤنڈ میں ریئلٹی میں اس انداز سے نہیں ہے بالکل نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کشمیری ہیں وہ مطلب جو ہے وہ ہر چاہے کشمیری ہوں چاہے پاکستانی ہوں ان کا ایک رشتہ ایسا ہے ایک ریلیشن ایسا ہے کہ مطلب وہ کبھی بھی وہ سوچ نہیں سکتے جو انڈین میڈیا دکھا رہا ہے. یہاں پہ میں ایک اور چیز لاسٹلی میں ایڈ کرتا ہوں کہ اس سارے معاملے کو لے کے مطلب بہت سی جگہ پہ ہمیں مس ہینڈلنگ دیکھنے کو ملی جیسے کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر جو کہ اس سارے معاملے کے ریاست کے سربراہ تھے آزاد کشمیر کے ان کی جانب سے جو ہے وہ اس تمام تر معاملے کو مس ہینڈل کیا گیا اور فائنلی جو ہے وہ رات کو تقریباً کل پرسوں رات کو پرائم منسٹر کے ایک پریس کانفرنس کی اس میں انہوں نے بڑے محتاط طریقے سے مطلب یہ ساری باتیں کی کہ یہ سارے مطالبات جو ہے وہ تسلیم بھی کریں گے مانیں گے. اگر یہی پریس کانفرنس کچھ دن پہلے ہو جاتی یا بہت بہتر رہتا اور یہاں تک جو ہے وہ حالات نہ پہنچتے تو یقیناً اس پر جو ہے جو ہے وہ آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ جو آزاد کشمیر ہے جو گورنمنٹ ہے اس کا ایک بڑا
नाजरीन, कश्मीर हो या पाकिस्तान का कोई भी हिस्सा, अमन कायम रहना उतना ही जरूरी है और अहले कश्मीर इस बात पर फख्र करते हैं कि हम बाय चॉइस पाकिस्तानी हैं और ये उनका हक है। सलामत रहिए और सलामती पर देखिए। अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, हमारे चैनल NRO TV को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारी वीडियोस को लाइक करें और शेयर करें। अपनी कीमती राय कमेंट्स में ज़रूर दीजिए।